बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में कुछ ऐसी रिवायात पेश कर रहा हूँ जो आवाम में बहुत मशहूर है। आवाम उन रिवायतों पे सुन्नत समझ के अमल कर रही है। कौन सी है वो रिवायात और क्या है उन रिवायात की हकीकत, एक एक करके आप हज़रात की खिदमत में पेश करूँगा इंशाअल्लाह। सबसे पहली रिवायत सुनी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने सर मुबारक में तेल लगाते थे तो अपनी भौं से शुरू करते थे, आईबरों से शुरू करते थे। इस तरीके से मशहूर किया गया है और आवाम इसको सुन्नत समझ के अमल कर रही है। आवाम इस पे अमल पैरा है, सुन्नत समझ के तेल निकालते हैं। लोगों को हमने देखा है, बोतल में से तेल निकाला और बस उंगलियों भरी और यूं लगाना शुरू कर दिया, उसके बाद फिर पूरे सर में तेल लगाते हैं। क्या है इसकी हकीकत? तो सुनिए, ध्यान से सुने। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सर मुबारक में तेल लगाना तो साबित है, तेल लगाना तो साबित है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। और यहाँ तक साबित है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर मुबारक में इतना तेल लगाते थे कि तेल लगाने के बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सर मुबारक को ढकते थे, ढांपते थे, कपड़ा डालते थे, तो वो कपड़ा तर हो जाता था तेल में। उसकी तेल की जो नमी है, जो उसका चिकनापन है, वो कपड़े पे ऊपर महसूस होने लगता था, इतना तेल लगाते थे। तो तेल लगाना तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सर मुबारक में साबित है। लेकिन ये जो बात मशहूर की गई है और इसको सुन्नत के तौर पे लोगों ने अपना रखा है कि आईब्रो से शुरू करते थे, भौं से शुरू करते थे, ये मन घड़त बात है, बिल्कुल मन घड़त है ये, इसकी कोई हकीकत नहीं है। ये तो मशहूर कर दिया न जाने किसने। ये किताब है हज़रत मौलाना यूनुस जौनपुरी साहब रहमतुल्लाह अलैह की, शेखुल हदीस है जो मज़ाहिरुल उलूम के, वहाँ के जो शेखुल हदीस थे, उनकी किताब है मन घड़त रिवायत पर तआक़ुब। आप इस किताब को खोल के देखें, इसमें आपको बात मिल जाएगी ये कि बिल्कुल मन घड़त बात है, ये कोई हकीकत नहीं है इसकी। आप तेल लगाए, सर में तेल लगाए, ज़्यादा से ज़्यादा लगाए, इतना लगाए जितना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लगाते थे। कपड़ा डालो तो वो कपड़ा तर हो जाए, इतना लगाए। लेकिन आईब्रो से शुरू करना साबित नहीं है, ना ही ये सुन्नत है। दाढ़ी में तेल लगाने का जो तरीक़ा अहदीस में आया है वो ये आया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ से इब्तिदा करते थे। ये जो बच्ची है ना, बच्ची जिसको बोलते हैं, बहुत सी जगह पर इमाम भी बोलते हैं दाढ़ी का, तो ये जो है यहाँ से जो है, यहाँ से इब्तिदा करते थे, यहाँ से इब्तिदा करते थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी दाढ़ी मुबारक में तेल लगाते थे। तो ये भी साबित है, लेकिन आईब्रो वाला साबित नहीं है, ये सुन्नत नहीं है। बल्कि अगर बात ये कही जाए कि भाई अपने पास से गढ़ ली सुन्नत, अपने पास से गढ़ ली ये बात, तो फिर गुनाह का इर्तिकाब हो रहा है मेरे भाइयों। इसलिए ये तरीक़ा छोड़ दो। तेल लगाने का कोई तरीक़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर में तेल लगाने का तरीक़ा नहीं कोई मखसूस रखा। इसलिए जो है आईब्रो वाला जो रिवायत है कि आईब्रो वाली, और जो तरीक़ा है वो मन घड़त है, उस पर अमल ना करें। अच्छा, दूसरी जो रिवायत है वो ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा सर ढांप के खाना खाते थे। लिहाजा मर्द हजरात के लिए सर ढांप के खाना खाना सुन्नत है। अगर किसी ने नंगे सर, खुले सर में जो है खाना खाया तो उसने सुन्नत को तर्क कर दिया, सुन्नत के ख़िलाफ़ खाना खाया। बहुत से हजरात तो फतवा लगा देते हैं कि आप सुन्नत की मुखालफत में खाना खा रहे हैं। क्या है इस बात की हकीकत? इस बात की हकीकत सुनने से पहले ये बात समझ लीजिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर वक्त, यानी कि जो आपकी नॉर्मल लाइफ थी, हज के जो अरकान हैं उनके अलावा हर वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर ढांप के रखते थे। चाहे वो टोपी से सर ढांपा हुआ हो, चाहे वो अमामत से सर ढांपा हुआ हो, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक ढका रहता था, सर ढांप के रखते थे। तो ये आप कह सकते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी नंगे सर नहीं रहते थे। लेकिन कोई ख़ास तरीक़ेकार ना ही तो सहाबा इकराम से साबित है और ना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि सर ढांप के खाना खाना मेरी सुन्नत है, ऐसा कहीं नहीं कहा।
میں آپ حضرات کی خدمت میں فتاویٰ پیش کروں گا۔ دارالعلوم دیوبند کی سائٹ کھول کے دیکھیے، لنک شیئر کر دوں گا اور ڈسکرپشن میں بھی فتاویٰ جو ہے تحریر کر دوں گا، اور اسی طریقے سے اسکرین شاٹ ویڈیو میں بھی لگا دوں گا، بنوری ٹاؤن کے بھی لگاؤں گا انشاءاللہ، دیکھ لیجئے گا آپ دونوں سائٹ پہ جا کے۔ تو اگر کوئی شخص کھانا جو ہے ننگے سر کھا لیتا ہے تو اس پہ سنت کی مخالفت کا حکم نہ لگائے۔ ہاں، سر ڈھانپ کے کھانا کھانا فقہا نے لکھا ہے کہ یہ ادب میں ہے، ادب ہے کھانے کا کہ آپ جو ہے سر ڈھانپ کے کھانا کھائے۔ اور خواتین کے لیے حکم یہ ہے کہ ان کے جو بال ہے سر کے، ان کا پورا ہی جسم سطر میں داخل ہے، بال بھی سطر میں داخل ہے، لہذا عورتوں کو تو ہمیشہ ہی سر ڈھانپ کے رہنا چاہیے، پھر چاہے وہ کھانا کھا رہی ہو، چاہے وہ بیٹھی ہوئی ہو آرام سے یا کوئی اور کام کر رہی ہو، تو ان کو تو جو ہے ہر حال میں سطر کو اپنا چھپا کر ہی رکھنا ہے، اور سر کے بال بھی سطر میں داخل ہے۔ تو یہ جو سر ڈھانپ کے کھانا کھانے والی بات ہے کہ یہ سنت ہے، یہ سنت نہیں ہے، ادب ہے، کھانے کا ادب ہے، ادب کرے آپ، سنت کا حکم نہ لگائے۔ میں آپ حضرات کی خدمت میں پھر پیش کر رہا ہوں کہ میں بنوری ٹاؤن اور دارالعلوم دیوبند کے فتوے کے لنک شیئر کروں گا ڈسکرپشن میں، اور ویڈیو میں اسکرین شاٹ لگاؤں گا، آپ ان کو دیکھ لیجئے گا، آپ کی تسلی ہو جائے گی۔ اچھا، تیسری جو روایت ہے وہ بہت مشہور ہے۔ روایت یہ ہے کہ جو شخص روز محشر محمد نام کا ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم، جو شخص محمد نام کا ہوگا اس کو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخلہ مل جائے گا۔ بیان کرنے والے اس طریقے سے بیان کرتے ہیں کہ میدان حشر میں ایک آواز لگے گی، اے محمد کھڑے ہو جاؤ، تو جتنے بھی محمد نام کے شخص ہوگے سب کے سب کھڑے ہو جائیں گے، اور سب کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کی برکت سے بغیر حساب کتاب کے جنت عطا فرما دی جائے گی کہ تم سب کے سب جنت میں چلے جاؤ۔ کیا ہے اس روایت کی حقیقت؟ یہ روایت بالکل من گھڑت ہے، اس کی کوئی اصل نہیں ہے، بالکل من گھڑت بات ہے۔ یہ بھی میں آپ حضرات کی خدمت میں اس ہی کتاب سے پیش کر رہا ہوں، حضرت مولانا یونس جونپوری رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب سے پیش کر رہا ہوں۔ اس کو دیکھ لیجئے گا آپ اگر آپ کے پاس کتاب ہے، یا پھر جو ہے گوگل سے PDF اٹھا لیجئے، آپ کی تسلی کے لیے بتا رہا ہوں۔ یہ کئی لوگ جو ہے نا یہ کہتے ہیں، ہمارے جو دعوت و تبلیغ والے ساتھی ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ من گھڑت ہوتی نہیں، اپنے پاس سے باتوں کو گڑھ کے اور اس پہ من گھڑت کا حکم لگا دیتے ہیں۔ بھائی یہ اتنی جو کتابیں رکھی ہے نا، یہ 10 جلدیں جو ہے غیر معتبر روایات کا فنی جائزہ، یہ ساری کی ساری کتابیں من گھڑت روایت کے تعلق سے، تو میں کوئی پاگل نہیں ہوں کہ ان پہ پیسے خرچ کر کے جو ہے آپ لوگوں کے سامنے پیش کر رہا ہوں، اور آپ نے جو ہے زبان سے نکالا کہ اپنے پاس سے بات بتائی اور اس کو پھر من گھڑت کا حکم لگا دیا۔ پھر اتنے پیسے خرچ کرنے کی ضرورت کیا تھی مجھے؟ اور پھر میں آپ حضرات کو یہ کیوں کہتا کہ آپ اپنے قریبی علماء سے جو ہے رجوع کر لیجئے، جو میں بتا رہا ہوں، یہ جو مولوی بیٹھ کے یوٹیوب پہ بتا رہا ہے یہ صحیح بھی ہے یا غلط ہے، اپنے قریبی علماء سے رجوع کر لیجئے، پوچھ لیجئے ان سے۔ آپ جو ہے نا یہ جھوٹے بہتان لگانا بند کر دے، اللہ کے سامنے مجھے بھی پیش ہونا ہے، آپ حضرات کو بھی پیش ہونا ہے۔ روز قیامت کیا منہ دکھائیں گے آپ اللہ کو؟ اللہ رب العزت ہم سب کے ایمان کی اعمال کی حفاظت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔